अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। दोस्तों, सुहेल आफरीदी की स्ट्रीट मूवमेंट इस वक्त उरूज पर जा रही है। जहां सुहेल आफरीदी की गाड़ी जाती है पूरा शहर बाहर निकल करके आ जाता है। हरीपुर और एबटाबाद मानसरा के अंदर आज वो गए। हरीपुर से क्योंकि मेरा ताल्लुक़ है, मैं वहीं से हूँ, तो आज जो मनाज़र मैंने वहाँ पर देखे उसकी तफसीलात इस व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। जुनैद सफदर की शादी इस वक्त ट्रेंड बनी हुई है ट्विटर के ऊपर। वजह क्या है? शादी तो हो जाती है, सभी की होती है, लेकिन कुछ तस्वीर ऐसी वहाँ पर दिखाई दी गई उस शादी के अंदर कि जिनके ऊपर लोग बहुत ज़्यादा बात कर रहे हैं। वो तस्वीर भी आपको दिखाऊंगा। क्या वजह है, क्यों इतनी ज़्यादा बहस हो रही है जुनैद सफदर की शादी के हवाले से। और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान को दरियाओं पे सफ़र करना पड़ गया। सिंध हुकूमत ने तमाम रास्ते उनके लिए बंद कर दिए। कश्तियों में वो सफ़र कर रहे हैं और किस तरह आवाम उनके साथ जुड़ रही है, ये तफसीलात भी आपके सामने रखूँगा। स्पीकर जो कौमी असम्बली के हैं, उन्होंने एक ऐसा मुज़ाका खेज़ बयान दे दिया कि तमाम मीडिया एक्टिविस्ट जो हैं उनके पुराने बयानात सोशल मीडिया पे शेयर करके उनको आईना दिखा रहे हैं। इस्टेब्लिशमेंट प्लस हुकूमत इंतहाई खौफ का शिकार है, डरी हुई है और इस वक्त बड़ी तेज़ी से बड़े फ़ैसले हो रहे हैं आवाम की मोबिलाइजेशन को देखकर। याद रहे 8 फरवरी में आज तकरीबन 20 दिन के करीब वक्त रहता है और आवाम है कि चीख चीख कर नारे लगा रही है कि हमें डी चौक ले कर के जाओ। मामला किस तरफ जाएगा? क्या पूरा पाकिस्तान बंद किया जाएगा? हलीमा खान साहिबा के मुताबिक अगर इमरान खान साहब को जेल से ट्रांसफ़र करके कहीं और ले करके जाया जाता है तो पूरे खैबर पख्तूनख्वा को बंद कर दिया जाए। सुहेल आफरीदी वादी तीरा में क्या कुछ बोल करके आए, ऐसा बोल करके आए कि जिसने तकरीबन इस्टेब्लिशमेंट के अंदर हलचल मचा दी है। इस वक्त तफसीलात आपके साथ शामिल करता हूँ। सुहेल आफरीदी साहब हरीपुर के अंदर गए। ये मनाजिर हरीपुर से आज हमने देखे। हरीपुर का जो छोटा सा शहर है, एक जीटी रोड दरमियान से शहर के गुजरता है, वहाँ पर इशारा चौक या बत्ती चौक या घोड़े वाला चौक, कोई भी नामों से दे दे, मुख्तलिफ नामों से लोग उसको पुकारते हैं। वहाँ पर मेन जीटी रोड मुकम्मल बंद था घंटों तक के लिए और ये पब्लिक वहाँ पर, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में ख़ास करके इस चौक के अंदर इतनी बड़ी आवाम आज तक कभी भी नहीं देखी। बहुत बड़े बड़े इलेक्शन होते हैं वहाँ पर। उमर अयूब खान साहब, उनके 2 भाई वहाँ से इलेक्शन लड़ते हैं, इलेक्शन रैलियाँ होती हैं वहाँ पर। नवाज़ शरीफ वहाँ पे बहुत दफ़ा आया। वो कमेटी ग्राउंड है, वहाँ पर जलसे वगैरह तो होते हैं, लेकिन यहाँ पे इस जगह पे इस तरह से अवाम का इकट्ठा होना और ये जोश जज्बा, कम से कम मेरी यादाश्त के मुताबिक मैंने इस तरह से ये विजुअल्स वहाँ पर नहीं देखे, जिससे ये अंदाज़ा होता है कि इस वक्त पाकिस्तान की आवाम इमरान खान की रिहाई के लिए कितनी बेचैन है, कितनी बेताब है। हरीपुर शहर जो है वो मुज़ाफ़ाती इलाके जो हैं, गाँव हैं, डिफरेंट दूर दूर पहाड़ों के ऊपर हैं। ये जो वादी है बीच में, इसमें मुख्तलिफ़ इलाके, मुख्तलिफ़ गाँव हैं दूर दूर। शहर की कोई इतनी ख़ास ज़्यादा आबादी है भी नहीं। ये जितने लोग आपको नज़र आ रहे हैं, ये मेरे ख्याल में पूरा शहर ही था जो बाहर निकल करके जीटी रोड पे आकर के खड़ा हो गया था। वहाँ पे सुहेल आफरीदी ने तकारीर की। वहाँ पे बाकी जो लोग थे, वहाँ की जो लोकल क़यादत है, यूसुफ अयूब खान साहब थे वहाँ पे, मलिक अदील इकबाल साहब थे वहाँ पे, उमर अयूब साहब वहाँ पे थे, उनकी क़यादत, और उन्होंने वहाँ पे तकारीर की। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा जो हैं वो बाबर सलीम सवाती साहब, जो आजकल काफ़ी जारहाना हुए हैं, वो भी वहाँ पे मौजूद है। उसके बाद ये काफ़िला जब एबटाबाद गया तो वहाँ पे मनाजर हैरान कुन लोगों को नजर आए। बहुत बड़ी तादाद में अवाम वहाँ पर मौजूद थी चौक के अंदर। वहाँ पे एक रैली किसी सूरत में जब काफ़िला सुहेल आफरीदी साहब का वहाँ पहुँचा तो इसी तरह से मनाजर वहाँ पर भी पाकिस्तानियों को नजर आए। दूसरी तरफ सुहेल आफरीदी की क्लिपिंग सोशल मीडिया के ऊपर चल रही है वादी तीरा के हवाले से। कल भी मैंने आपको अपडेट किया था। वहाँ पे पश्तो ज़बान में जो बातचीत कर रहे थे सुहेल आफरीदी, बहुत सारे लोगों को पाकिस्तान के अंदर वो समझ नहीं आई क्योंकि लैंग्वेज का गैप है बीच में। तो मैं मुख्तसरन आपको बता दूँ, उन्होंने बहुत ही सख्त और जारहाना बातें की वहाँ पर। उन्होंने कहा इस ऑपरेशन के साथ हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये ज़बरदस्ती बंद कमरे में बैठ करके फ़ैसले किए जाते हैं। और फिर उन्होंने ये तक कहा कि बंदूक का मुकाबला तो बंदूक से होता है, लेकिन मेरे पास बंदूक नहीं है, मेरे पास तो सिर्फ बोलने के लिए मुँह है। मैं अपने लोगों को बंदूक नहीं देना चाहता, मैं उन्हें कलम देना चाहता हूँ। फिर एक जगह पर उन्होंने ये कहा कि ये इलाका मेरा है, ये जगह मेरी है, यहाँ पर बदमाशी भी हमारी ही चलेगी, किसी बाहर वाले की नहीं चलेगी। और ये बड़ी सेंसिबल बात है, बड़ी लॉजिकल बात है। अब जनाब साहिवाल से, सियालकोट से, लाहौर से, फैसलाबाद से तलाल चौधरी बैठ करके ये फ़ैसला नहीं कर सकता ना कि वादी तीरा के अंदर रहने वाले लोगों का मुस्तकबिल क्या होगा, वादी तीरा के मसाइल कैसे हल किए जाएंगे। ये वहाँ के मकामी नुमाइंदे करेंगे। अब वहाँ पे जिस तरह से लोगों को तकालीफ दी जा रही है, नकल मकानी, ज़बरदस्ती ज़िंदगी सारी उन्होंने वहाँ पे गुजारी, आबाओ अजदाद से सैकड़ों सालों से वो लोग वहाँ पे रह रहे हैं और उनको जा कर के ये बोला जाता है कि गाड़ी मंगवाओ, अपना सामान ला दो और वहाँ से निकलो। कच्चे मिट्टी के घर बेचारे, वो वहाँ पर खेती बाड़ी करके गुजारा करने वाले लोग शहर के शहर वहाँ से नकल मकानी करने पे मजबूर, और फिर उनको सड़कों पे जा कर के वो टोकन नहीं दिए जाते गाड़ियों के, और जिस तरह से उनको जलील किया जाता है। ये सुहेल आफरीदी ने वाज़ेह अल्फाज में कहा। ये मुझे इमरान खान साहब को तहरीक इंसाफ को खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ख़त्म करने के लिए, एज आई सेड यस्टरडे, कि ये इस मुल्क के इदारों पर और इस जेली हुकूमत के ऊपर ये कितनी बड़ी चार्जशीट है। ये करोड़ों लोगों का नुमाइंदा
کھڑا ہو کر کے کہتا ہے کہ یہ آپریشن جیلی ہے، یہ امن قائم کرنے کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ سیاسی فائدے استعمال کر لینے کے لیے، اور عمران خان کی دشمنی میں یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں کہا یہ میرا علاقہ ہے تو یہاں پر بدماشی کسی کی نہیں چلے گی۔ پھر انہوں نے اپنے ایک آدمی غنی تکڑا شاہ، انہوں نے پشتو میں سے کہا تم تگڑے ہو جاؤ اور یہ ٹوکن دو ان کو، اگر یہ نہیں دیتے تو خود ٹوکن دو اور گاڑیاں یہاں سے جو ہو سکتی ہیں نکالو ان کو۔ خیبر پختونخوا حکومت جتنا ہو سکے ان کے ساتھ تعاون کرے گی، یہ باتیں انہوں نے وہاں پر کی۔ دوسری طرف تحریک تحفظ آئین پاکستان ٹی ٹیپ کی جو قائدین ہیں وہ سندھ کے اندر عوام کو موبلائز کر رہے ہیں اور سندھ حکومت نے ان کے راستے بند کر۔ یہ مناظر آج سوشل میڈیا کے اوپر ہمیں دیکھنے کو ملے کہ وہ دریاؤں کے ذریعے کشتیوں میں بیٹھ کر کے اپنے منزل مقصود کی طرف جا رہے ہیں لوگوں کو موبلائز کرنے کے لیے۔ بڑی اچھی ویژولز آ رہے ہیں ان بزرگ حضرات جو خاص کر آئین کی جنگ پاکستان کے اندر لڑ رہے ہیں۔ انہوں نے بڑا فنی جملہ آج کہا، محمود خان اچکزئی صاحب نے، انہوں نے کہا کہ یہ مطلب کہ ایک بندہ الیکشن جب ہار جائے تو اس کی بیوی کو بھی پتہ ہے، بہن کو بھی پتہ ہے، ماں کو بھی پتہ ہے، تو وہ گھر کیسے جاتا ہوگا؟ شہباز شریف کے بارے میں وہ کہہ رہے تھے وہ گھر کیسے جاتا ہوگا، اس کی بیوی تو ہو سکے چھوڑو مڑا تم تو الیکشن ہی ہارے ہوئے۔ بڑا ان کے اوپر انہوں نے طنز کیا، اور پھر عمران خان صاحب کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ لیڈرز یہ کبھی اقرار الحسن، خیر انہوں نے نام تو نہیں لیا، اشارتاً کہا کبھی اقرار لانچ کر رہے ہو، کبھی مرزا لانچ کر رہے ہو، اور لیڈر جو ہے وہ کوئی پروڈکٹ نہیں ہوتا کہ جیسے تم ایجاد کر لو گے، لیڈر تو گلیوں سے نکلتے ہیں۔ اور اس وقت جو پاکستان کا سب سے بڑا لیڈر ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں ایسے نہیں ہوتا کہ وہ اتنا طاقتور لیڈر ہے کہ وہ جیل سے بیٹھ کر کے ایک آدمی کو کہتا ہے کہ تم استعفیٰ دے دو، دوسرے کو کہتا ہے تم کل سے وزیر اعلیٰ ہو، اس کے اوپر امپلیمنٹ ہو جاتا ہے کیونکہ عوام کا پریشر ہے، عوام اس طرف کھڑی ہے، عوام اس کے فیصلے کے سوا کسی کا فیصلہ ماننا ہی نہیں چاہتی۔ یہ بڑی زبردست باتیں میں سن رہا تھا محمود خان اچکزئی صاحب نے کی۔ بہرحال تحریک تحفظ آئین پاکستان کے اب وہ سربراہ بھی ہوں، دوسری طرف ان کو اپوزیشن لیڈر بھی بنا دیا گیا ہے، تو اس موومنٹ کے اندر یہ چیزیں ہمیں دوسرے اینگل سے تیز ہوتی ہوئی اور بڑھتی ہوئی نظر آئیں گی۔ دوسری طرف عوام جس طرح سے نکل رہی ہے سہیل آفریدی کے ساتھ، اور 8 فروری سے پہلے وہ خیبر پختونخوا کو مکمل طور پہ موبلائز کرنا چاہتے ہیں، اور آج انہوں نے کہا بھی کہ اگر ہم اگلی کال جب آپ کو دیں گے تو اس کے لیے تیار ہوں، اگر ماریں گے تو مرنے کے لیے تیار ہو۔ تو بڑے پرجوش نعرے تھے ان کے۔ اس سے وزیر اعلیٰ صاحب کا جو ارادہ ہے وہ تھوڑا سا ہمیں یہاں پہ نظر آ رہا ہے کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے جب ڈیڈ لاک کے اوپر چیزیں کھڑی ہیں، عمران خان سے ملاقات تک نہیں کرنے دے رہے، تو آخر حل پھر وہی ہے، دوسرا کوئی حل نہیں ہے کہ آپ اپنے نظریے سے پیچھے نہیں ہٹ رہے، آپ ان زبردستی اور جبری آپریشنز کو نہیں مان رہے، آپ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کو نہیں مان رہے، آپ سرخم تسلیم ان کے سامنے نہیں کر رہے، آپ اس اسمبلی کو نہیں مان رہے، آپ جیلی الیکشن کو نہیں مان رہے، اور سامنے والے آپ کی بات نہیں مان رہے، تو معاملہ جائے گا کدھر؟ یہ روزانہ بیٹھ کے رانا سناؤ لو اور یہ سب کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بات مذاکرات سے حل کی جائے، لیکن مذاکرات میں آخر کیا نکلے گا؟ مذاکرات میں بات جب ٹیبل کے اوپر بیٹھا جاتا ہے تو پھر برابری کی بات ہوتی ہے، چلیں 4 تمہاری مان لی، 2 ہماری مان لی۔ آپ ان جن کے ساتھ یہ پچھلے 3 سال سے فسطائیت ہو رہی، ان کی آپ 3 بھی مانیں گے تو آپ کنویں میں جا کر کے گر جائیں گے۔ آپ ان کی یہ مان لیں کہ الیکشن واپس کر دیں، آپ ان کی یہ مان لیں کہ عمران خان کو باہر چھوڑ دیں، آپ ان کی یہ مان لیں کہ نیا الیکشن کروا دیں، آپ کے پاس تو حل ہی کوئی نہیں ہے، آپ مذاکرات میں سروائیو ہی نہیں کر سکتے، یہ آپ کی ریالٹی ہے۔ اور ان حالات کے اندر جس طرح سے عوام باہر نکل رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ جس تکون کا جو تیسرا خانہ ہے نا وہ اپنی جان بچا لے گا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے طاقت تو ان کے پاس ہے ہی، اور ان کو بیار و مددگار چھوڑے گا۔ پر دیکھتے ہیں آنے والے حالات کس طرف جاتے ہیں۔ جنید صفدر صاحب کی جو شادی ہے اس کے اوپر بہت بحث ہو رہی ہے، خیر ان کو کنگریچولیشنس، ان کا پرسنل معاملہ ہے، اس کے اوپر کوئی اتنی بات تو بنتی نہیں ہے، لیکن میں اس کے اوپر کیوں بات کرنا چاہتا ہوں وہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ ان کی بیوی کے حوالے سے بوٹاکس وغیرہ کروا دیے، سرجری وغیرہ، لوگ اس کی شیئر کر رہے ہیں تصویریں۔ ویل دیٹس ناٹ دا ٹاپک۔ ٹاپک یہ ہے کہ یہ جب شادی ہو رہی ہے وہاں پر اس طرح سے اس کی فوٹیجز آ رہی ہیں، بڑے بڑے فانوس لگے ہوئے، پھول وہاں پر بھی گھسا دیے جہاں پہ لگنے ہی نہیں چاہیے، مطلب کروڑوں روپے کی یہ شادی پبلک کو، عوام کو دکھائی جا رہی ہے، مہندی کی تقریب ہو رہی ہے، یہ گانے کی تقریب ہو رہی ہے، یہ فلاں تقریب ہو رہی ہے، اور دوسری طرف اسی ملک کے اندر انہی کے فیصلوں پر ہزاروں لوگوں کے اوپر قیامت برپا ہے۔ یہ برف میں معصوم بچے بیٹھے ہوئے بلک رہے ہیں، کس جبر، کس فسطائیت سے وہ گزر رہے ہیں، اور اس ملک کے حکمران اس طرح کی فوٹیجز اپنے اکاؤنٹوں پہ آ کر کے لگا رہے ہیں کہ بھائی ہم تو یوں جی رہے ہیں۔ اب اندازہ لگائیں، یہ اس چیز کے اندر دیکھنے والی بات تھی۔ یہ موصوف کی دوسری شادی تھی، اللہ ان کی شادی کو کامیاب کرے۔ آپ اس کو سادگی سے بھی کر سکتے تھے، چلیں آپ نے اپنی شادی کو اگر بہتر طریقے سے کرنا تھا، پیسہ لگانا تھا، آپ کے پاس ہے، ٹھیک ہے، ہمارا ہی ہے، بہرحال آپ نے قبضہ کیا ہوا ہے، تو اس کی کم سے کم یہ فوٹیجز وغیرہ تو نہیں پبلک کرنی چاہیے لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ مطلب آپ جیلی صحیح لیکن حکمران کی نشست پہ تو آپ بیٹھے ہوئے نا، اور آپ ہی کے ملک پہ آپ ہی کے فیصلوں کے ذریعے ایک اتنی بڑی آبادی، ایک پورے کے پورے ایک علاقے کے اوپر قیامت ٹوٹی ہوئی ہے کہ ادھر سے دہشت گرد گھستے ہیں، ان کو گولیاں مارتے ہیں، ادھر سے دہشت گردوں کو مارنے والا ڈرون جو آتا ہے وہ بھی ان کو ساتھ لے کر کے اڑ جاتا ہے، ادھر بندوق کی نوک کی زور کے اوپر ان کو گھروں سے نکالا جا رہا ہے، گھر ان کے وہاں پہ تباہ ہو رہے ہیں، برف باری کے اندر بے یار و مددگار سڑکوں چوراہوں کے اندر وہ بیچارے چھتریاں لے کر کے اپنے معصوم بچوں اور جانوروں کو لے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس قیامت سے ایک خطہ گزر رہا ہے ملک، اور دوسری طرف آپ دیکھیں یہ عیاشیاں، یہ پیسے کی نمائش اور یہ چیز، اور حیران کن چیز ہے بھائی، یہ تصویر یہ پہچانتے ہیں آپ، یہ کون ہے؟ آپ جانتے ہیں یہ کون ہے؟ یہ خاتون جو نظر آ رہی ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ ہے، یہ والی خاتون، بھائی یہ خاتون ہے، یہ مریم اورنگزیب ہے، یہ دیکھیں کیا سے کیا بن گئی یہ، مطلب انہوں نے اپنی شکلیں ہی بدل دیں، سارے کے سارے جتنے بھی ہیں نا۔ اب مریم نواز کو آپ دیکھ لیں، وہ کیسی دکھتی تھی، اب کیسی دکھتی ہیں۔ یہ مریم اورنگزیب
अपनी शक्लें इन्होंने बदल दी। पिछले 40 साल से ये हुकूमत कर रहे हैं पंजाब के ऊपर, लोगों की जिंदगियां नहीं बदली, इनकी शक्लें बदल गई। ये अगले 10 साल बाद कुछ और बन जाएंगी। अगले 10 साल बाद जब उम्र अपना असर दिखाएगी चेहरे पे, एक नई शक्ल आपको नजर आ जाएगी। मरियम औरंगजेब साहिबा की, मरियम नवाज साहिबा की, ये सर्जरियों पे सर्जरियां करवाई जा रहे हैं और आवाम की जिंदगी किस तरह से पाकिस्तान के अंदर गुजर रही है इसका आप अंदाजा लगा लें। बहरहाल स्पीकर जो है नेशनल असेंबली के, उनका एक बयान, एक मुनाफिकत से भरा हुआ बयान सामने आया। सोशल मीडिया पे क्लिप वायरल था। फरमा रहे थे मौसूफ के आइन के खिलाफ कोई बात बर्दाश्त नहीं की जाएगी, इदारों के खिलाफ, फौज के खिलाफ कोई बात बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जब ये अपोजिशन में थे तो फौज के बारे में क्या कहते थे, जरा चलाओ एडिटर इसका अपना क्लिप, फौज के बारे में क्या कहता था, लगाओ जरा, दिखाओ लोगों को। और अभिनंदन की क्या बात करते हैं। मुझे याद है शाह महमूद कुरैशी साहब उस मीटिंग में थे जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने आने से इनकार कर दिया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तशरीफ लाए, पैर कांप रहे थे, पसीने माथे पे थे और हमसे शाह महमूद साहब ने कहा, फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, कि खुदा का वास्ता है अब इसको वापस जाने दें। अब जरा इसी हुकूमत के वजीर दिफा जो इस वक्त हैं जेली, उनका भी मैं आपको बताता हूं कि वो इस फौज के बारे में, इस इदारे के बारे में क्या कहा करते थे। एडिटर साहब चलाओ जरा। दफा के लिए 250 अरब रखा गया है, जो बजट में इस वक्त इनके एलोकेशन हुई है, उनके ऊपर इनका हक नहीं बनता। लेकिन आज भी ये पूरी इंप्यूनिटी के साथ अपना सीना चौड़ा करके डिफेंस बजट को क्लेम कर रहे हैं और मांग रहे हैं कौम से। कौम की हड्डियों से गोश्त तक जो है इन्होंने निचोड़ लिया है और उतार लिया है। ये अब साहब जो हैं ये असेंबली को चलाना चाहते हैं, फौज के खिलाफ बात नहीं बर्दाश्त करनी, आर्मी चीफ के खिलाफ बात नहीं बर्दाश्त करनी। ये बहरूपी हैं, ये मफाद परस्त, जहाँ से इनका अपना मफाद निकलता है उसके लिए ये मुल्क व मिल्लत और कौम का भी सौदा कर देते हैं। ये बेच देते हैं पाकिस्तानियत भी अपने फ़ायदे के लिए। इस तरह के जली इस वक्त सरकार के अंदर बैठे हुए हैं। बहरहाल वीलॉग का जो खुलासा है मुख्तसरन तफसीलात से हट करके वो यही है कि अवाम बड़ी तादाद में सड़कों पर निकल रही है, अवाम तैयार है किसी बड़ी कॉल के लिए। सुहेल आफरीदी इशारा दे चुके हैं एक बड़ी कॉल का, लोगों से वादा ले चुके हैं कि निकलोगे, मरने के लिए तैयार हो, लड़ने के लिए तैयार हो, अवाम तैयार। दूसरी तरफ सुहेल आफरीदी ऑपरेशन को रद्द करके बंद कमरों के फैसलों के सामने सीना तान करके खड़े हैं। सरकार इस वक्त इमरान खान से मुलाकात नहीं करवा रही और अपनी पॉलिसियां ज़बरदस्ती पूरे सूबे के ऊपर मुसल्लत कर रही है और तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने की कोशिशें जारी और सारी हैं। ऐसे वक्त में जब पूरा मुल्क इमरान खान की रिहाई के लिए बाहर निकलना चाहता है, दूसरी तरफ हुकूमत जेली मुज़ाकरात के लारे देकर के इस एहतजाज को टालना चाहती है। आने वाला वक्त बड़ा इंटरेस्टिंग और बहुत ही तेज़ी से बड़ी डेवलपमेंट लेकर के सामने आएगा, आपके साथ शामिल करते रहेंगे। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीलॉग। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगले वीलॉग में आपसे होती है मुलाकात, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।